हे पावरफुल वुमेन, मेरा नाम राबिया नासिर महमूद है और मैं फाउंडर एंड CEO हूँ द लीडिंग वुमेन इन द वर्ल्ड प्राइवेट लिमिटेड की, जो कि एक ई-कॉमर्स और डिजिटल सॉल्यूशंस की कंपनी है। हम प्रोवाइड करते हैं डिजिटल सॉल्यूशंस टू योर बिजनेसेस। अगर आप स्क्रैच पे हैं और सिर्फ से अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो हम आपकी हेल्प करेंगे। अगर आप इस्टेब्लिश बिजनेस हैं तो ग्रोन होने में आपकी मदद करेंगे। अगर ग्रोन बिजनेस हैं तो उसको एक्सपेंड करने में आपकी मदद करेंगे डिजिटल टूल, नई टेक्नोलॉजी के ज़रिए। और आपको कोई महंगी टेक्नोलॉजी सॉफ्टवेयर को ऑपरेट करने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपल जो प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल हैं उन्हीं प्लेटफॉर्म्स या उन्हीं सर्विसेज को इस्तेमाल करते हुए आप अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। बट ये एक ट्रिक है, ये एक साइंस है, आर्ट है कि किस तरह आप उसको इस्तेमाल करते हैं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को अपने काम के ज़रिए अपने काम में। आपको बताने के लिए कि आप अपना बिज़नेस और ये मालूमात आपको देने के लिए कि आप अपना बिज़नेस कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, हमने ये 90 डे स्टार्टअप का एक सीरीज़ में 19 वीडियोस शामिल हैं। अगर आप इन 19 वीडियोस को देख लेंगे तो आप समझ आ जाएगी कैसे आप अपना बिज़नेस बिल्ड कर सकते हैं। तो इसके अलावा अगर आपको मज़ीद इंफॉर्मेशन या एक कंसल्टेशन चाहिए हो ताकि आप कम टाइम में आप उन रिजल्ट्स को अचीव कर सकें जो हमारे क्लाइंट्स ने अचीव किए हैं, तो आप मेरे साथ एक कंसल्टेशन बुक करें। यहाँ एक कमेंट बॉक्स में एक फॉर्म हम दे देंगे, उस फॉर्म को फिल करें और 1-to-1 कंसल्टेशन मुझसे ले सकते हैं। मेरी टीम आपसे रब्ता कर लेगी। 90 डे स्टार्टअप की इस वीडियो में हम बात करेंगे ईमेल मार्केटिंग। अभी तक जो हम बात कर चुके हैं वो बात कर चुके हैं हम नीश सिलेक्शन की, बिजनेस मॉडल की, ब्रांडिंग एंड आइडेंटिटी की, वेबसाइट डेवलपमेंट की, कंटेंट क्रिएशन की, सोशल मीडिया मार्केटिंग की। और हर किसी का अपना अपना रोल था और हमने फैक्ट एंड फिगर से आपको बताया, समझाया, एग्जाम्पल देके। ईमेल मार्केटिंग आज की दुनिया का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और अहम टूल है, लेकिन ये बहुत पुराना भी है। इनिशियल डेज में इंटरनेट की यही यूज़ किया जाता था। आपको पता है कि जब स्टार्टिंग में आई थिंक बहुत साल पहले इसको यूज़ किया जाता था अपने मैसेजेस को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए। स्टार्ट में बाई मेल, याहू और अभी जीमेल के ज़रिए आप अपने मैसेजेस एक जगह से दूसरी जगह इलेक्ट्रॉनिकली दूसरे लोगों तक पहुंचा सकते हैं। ईमेल हर कोई यूज़ करता है। 4.8 बिलियन लोग इस सर्विस को यूज़ करते हैं। ये बहुत ही पुराना तरीका है और इसे किंग ऑफ मार्केटिंग भी कहा जाता है। अगर आप सोच रहे हैं कि आप अपने बिज़नेस को कैसे मार्केट करें तो ज़्यादातर मार्केटर जो हैं वो ईमेल मार्केटिंग को प्रेफर करते हैं। ये SEO से, एफिलिएट मार्केटिंग से, सोशल मीडिया मार्केटिंग से ज़्यादा बेहतर और मौसर समझा जाता है। इसके अलावा बात करें आपके न्यू सब्सक्राइबर्स की, तो 2017 से 2023 तक तकरीबन 763 मिलियन लोगों ने इसको इस्तेमाल किया और ये तादाद अभी बढ़ रही है। और लोग इस पर रिलाई इसलिए भी करते हैं क्योंकि इसमें एल्गोरिदम का कोई इशू नहीं है, हर चीज़ आपके अंडर कंट्रोल है। अगर आपके पास एक ईमेल लिस्ट है जो आपके सब्सक्राइबर्स हैं या जिन लोगों को आप जानते हैं या जिनको आप ईमेल्स भेजना चाहते हैं, अगर वो आपके पास है तो आप डायरेक्ट ईमेल भेज सकते हैं। एल्गोरिदम का कोई इशू इसमें नहीं है कि आप आज एक स्ट्रेटजी करते हैं सोशल मीडिया के लिए, कल वो एल्गोरिदम चेंज हो जाता है तो फिर आपको मसला बनता है और वो रिजल्ट्स आप अचीव नहीं कर सकते। तो यहाँ ये मसला नहीं है। इसके अलावा अगर आप ईमेल मार्केटिंग को फोकस कर रहे हैं तो मैं आपको ये बताती चलूँ कि ये आपको मदद करेगा लीड जनरेशन में, सेल्स को इंक्रीज़ करने में। इसके अलावा कंटेंट क्रिएशन को भी ये सपोर्ट करता है। तो लीड्स बढ़ाना चाहते हैं तो ईमेल मार्केटिंग आपका एक बहुत अच्छा टूल है जिसे आप समझ लें आपकी बिजनेस को ये स्ट्रेंथन करेगा। इसके अलावा जो अहम पॉइंट आपने दिमाग में रखने हैं वो ये है कि अगर आप ईमेल भेजना चाहते हैं लोगों को तो आपके पास एक ईमेल लिस्ट होनी चाहिए कि किनको ईमेल भेजना चाहते हैं। ईमेल प्रोवाइडर कंपनी आपको पता होना चाहिए वो कौन कौन सी हैं। और इसके अलावा जो है ना, आपने गोल सेट कर लिए हों कि ये जो काम हम करने जा रहे हैं ईमेल मार्केटिंग, अपने बिजनेस को एक्सपैंड करने के लिए, इसमें हमारे गोल्स और टारगेट्स क्या क्या हैं। अगर आप डिफाइन कर लेंगे तो आपको बहुत ही आसानी होगी। इसके अलावा मैं आपको बता चलूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो ईमेल प्रोवाइडिंग कंपनी है वो live.com है, हॉटमेल है। इसके अलावा जीमेल के ज़रिए भी आप अपने मैसेजेस को, और इसके अलावा और भी बहुत सारी कंपनीज़ हैं और डिजिटल मार्केटिंग कंपनीज़ हैं और एजेंसीज़ हैं जो कि आपकी ईमेल मार्केटिंग कैंपेन चलाती हैं। इसके अलावा सबसे इम्पोर्टेंट बात आपके लिए ये भी है कि आपको पता होना चाहिए कि ईमेल किस किस्म की हो सकती हैं। ईमेल जो है प्रमोशन ईमेल हो सकती हैं, वो एक टेक्निकल ईमेल्स हो सकती हैं
ٹرانزیکشنل ای میل ہو سکتی ہیں، اور اس کے علاوہ ٹرانزیکشن ای میلز میں آپ میسج جو ہے وہ دوسروں تک پہنچاتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے جو پروموشنل ای میلز ہیں، پروموشنل ای میل میں آپ اپنے بزنس کی پروموشن کر رہے ہوتے ہیں اور دوسروں تک پہنچا رہے ہوتے ہیں. ٹیکنیکل ای میل میں مختلف قسم کی ٹیکنیکل جو ہے انفارمیشن ہے وہ اپنے کسٹمرز کو دے دیتے ہیں. تو جو بھی ای میل آپ اپنے کسٹمر کو یا آپ صارفین تک پہنچا رہے ہوتے ہیں، آپ ان کے میل باکس میں ایک گیسٹ کی حیثیت سے جاتے ہیں. تو ایز اے گیسٹ آپ کے لیے وہ کلائنٹ جو کسٹمر وہ صارف ہے وہ بہت اہم ہے، لیکن اس کی جو ای میل لسٹ ہے اس میں بہت سی ای میل آ رہی ہیں. وہ آپ کی ای میل کیوں اسٹڈی کرے گا، کیوں پڑھے گا آپ کی پروموشنز کو؟ سو آپ کا ای میل کا میسج اتنا اسٹرانگ ہونا چاہیے کہ جو میسج آپ ان کو دینا چاہ رہے ہیں وہ ان تک پہنچے. اگر وہ آپ کا بزنس پروموشن کا ہے، اور اس کو کریٹ کرنے کے لیے مختلف پیٹرنز اور مختلف جو ہے وہ طریقے سے یہ بنایا جاتا، کانٹینٹ ہے، کانٹینٹ کے ذریعے یہ بنایا جاتا ہے. اور ای میل مارکیٹنگ کمپنیز خوب جانتی ہیں کہ کیسے اس کو بنایا جائے. آپ اگر اچھی ریسرچ کر لیں گے تو آپ کے پاس اس کی بہت اچھی نالج آ جائے گی، اور آپ سمجھ بھی جائیں گے کہ کس طرح ای میل مارکیٹنگ کو لوگ یوز کر رہے ہیں، کتنا یہ آپ کو ہیلپ آؤٹ کر سکتا ہے اپنے بزنس کو گرو کرنے میں، اور کس طرح سے آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کو اس کے بارے میں جاننا ہے، یا تو آپ ریسرچ کر لیں، یا آپ ایک اچھی ڈیجیٹل ایجنسی یا آئی ٹی ایجنسی سے رابطہ کر کے ان سے اس بارے میں معلومات لے سکتے ہیں. تو بھی آپ جو ہے ایک اچھا ڈیسیژن کر سکتے ہیں اپنے بزنس کے بارے میں. سو امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ کو سمجھ آئی ہوگی کہ ای میل مارکیٹنگ کا بزنس ڈیولپمنٹ میں کتنا رول ہے. اور یہ بے شک کنگ آف مارکیٹنگ اسے کہا جاتا ہے، تو اس کا بہت بڑا رول ہے لیڈ جنریشن میں، سیلز میں، ریونیوز میں. تو امید کرتی ہوں کہ آپ جب اپنا بزنس بلڈ کر چکے ہوں گے، اور جب آپ کی بزنس ہی آپ کو انویسٹمنٹ مطلب آپ کا بزنس ہی آپ کو ریونیو دے رہا ہوگا، اس میں تھوڑی سی انویسٹمنٹ نکال کے آپ ای میل مارکیٹنگ کو یوز کر سکتے جو ہے وہ یوز آپ کریں. یہ آپ کے لیے ایک ٹپ ہے. کبھی بھی آپ اپنے بزنس پہ پیسے پہلے نہ لگائیں، آپ تھوڑا اسکریچ سے سٹارٹ کریں، تھوڑے سے پیسے اس پہ کاسٹ اپنی لگائیں، اور اسی پلیٹ فارم یا اسی چیز جو آپ جس پہ اپنا بزنس بلڈ کرنا چاہ رہے ہیں، وہ چاہے فیس بک کا پیج ہے، وہ آپ انسٹا کا پیج ہے، لنکڈ ان کا پیج ہے، ٹویٹر کا پیج ہے، یا آپ کا ٹک ٹاک کا جو اکاؤنٹ ہے، یا آپ کا یوٹیوب کا اکاؤنٹ ہے. تو انیشلی آپ وہیں سے سبسکرائبر، آرگینک سبسکرائبر لیں. جب آپ کو انکم جنریٹ کر کے دینا لگے، اس میں سے تھوڑا سا پورشن آپ رکھیں جو آپ دوبارہ ری انویسٹ کریں یا انویسٹ کریں آپ اپنے بزنس کو گروتھ کے لیے. تو یہ آپ کے پاس میری ٹپ آ گئی کہ کس طرح آپ آرگینکلی اپنے بزنس کو بڑھا سکتے ہیں. 1-to-1 کنسلٹیشن کے لیے آپ میرے فارم کو فل کریں جو کمنٹ باکس میں ہوگا، اور میں آپ کو ہیلپ آؤٹ کروں گی کہ کس طرح آپ اسمارٹلی ارن کر سکتے ہیں 1 سال کے اندر ایک بہت ہی اچھی بزنس اسٹریم اور انکم اسٹریم اپنے لیے کریٹ کر سکتے ہیں، جو کہ آسان ہے. ٹھیک ہے، تو ملتے ہیں کل ایک اور ویڈیو کے ساتھ مزید انفارمیشن اس ٹاپک پہ کہ کس طرح آپ پیسے کما سکتے ہیں گھر بیٹھے، اور کس طرح آپ بزنس بلڈ کرنا سیکھ سکتے ہیں. کل ایک اور ویڈیو میں آپ کے ساتھ آپ کے لیے حاضر ہوں گے. تب کے لیے بائے بائے، اللہ حافظ.